बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक ओपिनियन और मैं हूं आपके साथ ज़रिया इरफान। नाज़रीन, जनूबी एशिया और मशरिक़ वुस्ता एक बार फिर से सिफारतकारी, जंगबंदी और इंसानी अलवियों के दौराहे पर खड़ा है। दोहा में पाकिस्तान और अफगानिस्तान ने कतर और तुर्की की सालसी में फौरी जंगबंदी पर इत्तफाक कर लिया है। कतर और तुर्की की सालसी में तय पाए जाने वाले इस मुआहदे में सरहदी तनाव कम करने, आइंदा चंद रोज़ में मज़ीद मुलाकातें करने और बाकायदा अमनो इस्तेहकाम के लिए मुस्तकिल मैकेनिज़्म कायम करने का इंदिया शामिल है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने मुआहदे की तस्दीक करते हुए कहा कि दोनों हमसाया ममालिक एक दूसरे के इलाके के एहतराम के पाबंद होंगे, जबकि हुकूमती वज़रा ने अफगानिस्तान में दहशतगर्द ठिकानों के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अपनाया और वाज़ेह किया कि किसी भी बैरूनी साजिश या प्रॉक्सी सरगर्मी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। अब देखना ये होगा कि ये मुआहदा मुस्तकिल अमन की मजबूत बुनियाद बन पाएगा या आर्जी तातुल की सूरत ही बरकरार रखेगा। दूसरी जानिब इसराइल ने गजा अमन मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए गजा को एक बार फिर लहूलुहान कर दिया। इसराइल ने जंगबंदी के बावजूद फ़िज़ाई हमलों की ऐसी संगीन खिलाफ वर्जियाँ की हैं जिन्होंने अमन की तमाम उम्मीदों पर सवालात को खड़ा कर दिया है। दर्जनों फ़लस्तीनियों की शहादत के बाद इसराइली फ़ौज ने अचानक ऐलान किया है कि वो जंग बंदी पर दोबारा अमल दरामद शुरू कर रही है, मगर खान यूनिस से नसीरात कैंप तक तबाही और जले हुए खैमों की तस्वीरें आलमी ज़मीर को झिंझोड़ रही हैं। इस दौरान काहिरा में हमास का आला सतही वफ्द मिस्री हुकाम से सीज़ फायर मुआहदे पर अमल दरामद के हवाले से बातचीत कर रहा है, जबकि अमरीकी सिफारती सरगर्मियों में भी तेज़ी आ गई है। लेकिन सवाल यह है कि जब इसराइली जंगी तैयारे गजा के आसमान पर फिर से मौत बरसा रहे हों तो ऐसी जंगबंदी को अमन कहा जाए या मक्कारी। हुकूमत के दावे और बहुत सारे इक़दाम के बावजूद पंजाब में स्मोक खत्म होने के बजाय बढ़ चुकी है। लाहौर के बासियों के लिए बुरी खबर यह है कि शहर की फ़िज़ा अब जहर आलूद हो चुकी है। इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी के ताज़ा आदाद-ओ-शुमार के मुताबिक लाहौर दुनिया के सबसे आलूदा शहरों में पहले नंबर पर आ गया है। आज सुबह शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स खतरनाक हद तक 332 तक पहुंच चुका, जो इंसानी सेहत के लिए निहायत नुकसानदेह है। सवाल यह है कि जब हर साल यही सूरत हाल दोहराई जाती है तो हुकूमत स्मोक को कंट्रोल करने में नाकाम क्यों है? इन्हीं टॉपिक्स पर रहे हैं सीनियर सहाफ़ी तजज़ियाकार रिजवान रसी साहब और इसार राना साहब। रसी साहब, सबसे पहले ज़रा फ़लस्तीन का एक बार फिर से रुख करते हैं, जहाँ पर 2 दिन में 98 शहादतें रिपोर्ट हुई हैं और जंग बंदी के बावजूद वहाँ पर इस वक्त क़यामत बरपा है। चंद रोज़ पहले हमने देखा कि वहाँ पर लोग खुशी के शादियाने बजा रहे थे और पूरी दुनिया में इस चीज़ का जश्न मनाया जा रहा था, लेकिन बहुत सारे लोगों को इसराइल की मक्कारी का और डोनाल्ड ट्रंप की अय्यारी का अंदाज़ा था। सर, यही वो डर था जो आपको और हमें खाया चले जा रहा था। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं और इस वक्त सिचुएशन जो है वो गैर यकीनी की है और इस गैर यकीनी की सूरत हाल को जानबूझ के इसी तरह बरकरार रखा जा रहा है। इस बात का सबको पता था कि इसराइल जो है वो फ़लस्तीनियों का कत्लेआम जारी रखेगा, इसीलिए मुआहदे के अंदर ये बात शामिल की गई कि 4 इस्लामी ममालिक जो हैं उनकी अफवाज जो हैं वो इस अमन मुआहदे का पहरा देंगी, अगर आपको याद हो। जी। और उसके अंदर पाकिस्तान का नाम भी था और फिर पाकिस्तान के नाम के ऊपर इसराइल को जब तकलीफ हुई तो कहा गया कि जी भारत की फ़ौज के अंदर जो उनके जो लोग हैं उनको भी अपॉइंट किया जा सकता है। तो मुस्लिम ऑप्शंस डिस्कस हो रहे थे। सऊदी अरब और इंडोनेशिया के अलावा पाकिस्तान कंसिडर हो रहा था, लेकिन उनकी तकर्री क्यों नहीं अमल में आ रही, उनकी डिप्लॉयमेंट क्यों नहीं हो पा रही? बुनियादी तौर पे ये पूरा सिस्टम जो है इसराइल को मजीद कत्लेआम करने की सहूलत कारी करता हुआ पाया जा रहा है और बेनकाब हो गया। ये सहूलत कारी करते हुए बेनकाब हो गया कि जब मुआहदे के अंदर लिखा हुआ है और आपने मगवियान वापस करवा दिए, हत्ता के डेड बॉडीज भी वापस करवा दी। हाँ जी। ये सारा कुछ तो आपने अमल दरामद कर लिया, तो वो जो अमन को बरकरार रखने के लिए जो अफवाज ने, जिन ममालिक की अफवाज ने वहां पे आना था, वो कहाँ है? अच्छा रसी साहब, मेरी रहनुमाई के लिए भी जरा मुझे ये बताएगा, जो आपने कहा ना कि अफवाज ने जाना था, क्या ये अमन मुआहदे के अगले मराहिल में से कोई एक मरहला था या पहले मरहले की ही शक थी? ये जो 7-8 इकदामात पहले मरहले के अंदर होने थे वो थे। अच्छा। अदरवाइज और इसराइल ने वो जो मकबूजा इलाका था वो खाली करना था। अब देखिए इसराइल की जो अफवाज हैं वो बेशतर इलाकों से वापस चली गई हैं, वहां पे एक वैक्यूम पैदा हो गया और वो इलाके के जो खंडर बन चुके हैं, जहाँ पे कोई घर सलामत नहीं है, कोई इमारत जो है वो अपनी जगह के ऊपर नहीं खड़ी हुई। अब उनके अंदर
बीसियों मसाइल होते हैं, उनके अंदर जो लोग फंसे रहे और फिर फौत हो गए, उनकी डेड बॉडीज को जब आपने निकाल के दफन करना है, वो अलग मसाइल है। फिर वहां पे एपिडेमिक्स फूट पड़ी हैं, हॉस्पिटल्स के डॉक्टर्स को इसराइल ने गिरफ्तार करके अपनी जेलों में बंद कर दिया है, तो हेल्थ के और मसाइल है। फिर उन लोगों को कई माह से पेट भर के खाना नहीं मिला है, उन तक वो खाने की डिलीवरी, फिर पहले ये जाके पता करना कि वो जिंदा भी हैं कि नहीं है, ये एक अलग अपनी जगह के ऊपर। ये सारे मराहल थे और इस काम को करने के लिए न्यूट्रल फोर्स ने आना था, फौज ने आना था। बाकी आपने सारे काम तो कर लिए जो कि इसराइल को किसी ना किसी हद तक कनेक्ट करते थे या फेवर करते थे। जहां पे फलस्तीनियों की प्रोटेक्शन थी, किसी फरीक ने इसकी तरफ ध्यान ही नहीं डाला कि भाई ना बंदे भी लेके आओ ना। ठीक है, मैं चले आती हूँ मजीद भी आपके पास डिस्कशन के लिए। राना साहब, हमास का रद्दअमल जिस पर आया उसने कहा कि इसराइल जंग दोबारा शुरू करने के बहाने ढूंढ रहा है। एक तो मैं इस रद्द-ए-अमल के ऊपर आपका तबसरा चाहती हूँ, दूसरा मुझे ये भी बता दीजिएगा कि इस किस्म की जंगबंदी पर कौन यकीन करेगा? फिर तो जो इस मुआहदे के गारंटियर थे, मेरे ख्याल में अब सवालात उनकी तरफ बढ़ते हैं। आपने कहा कौन यकीन करेगा? तो हम यकीन करेंगे, बिल्कुल करेंगे, क्योंकि हमारे पास और कोई ऑप्शन ही नहीं है। हमें अपनी आंखों के सामने मौत भी नज़र आ रही हो और दूसरी तरफ ट्रंप खड़ा हो, तो हम तो कहेंगे कि मौला तनु खुश रखे ट्रंप, जिंदा वजदा रो साढ़े सरदे साई, हम तो उसके खुद कहेंगे। हम कैसे मौत की तरफ देख सकते हैं? हमें ऑप्शन ही नहीं है। अदरवाइज ये इस्लामी सरबराहान अंधे हैं। जब रजी और मैं इस प्रोग्राम में ये बार बार कह रहे थे कि इसराइल की नीयत ठीक नहीं है, आपको याद होगा कि इसी प्रोग्राम में मैंने आपसे बाहर ये बात हो चुकी है, ऐसे ही है। मैंने रजी ने की और मैंने यहाँ तक कहा था कि आप ये लिख लें कि इस पे अमल नहीं होगा। तो मेरे जैसे आम आदमी को पता है, रजी जैसे एक पाकिस्तानी साफी को पता, तो ये जो ऊपर तालियां मार रहे थे जाके दस्तखत पे, ये अंधे थे? इन्हें पता था कि ऐसा ही होना है, क्योंकि ये इस गेम का हिस्सा है। ये इल्जाम सख्त होगा, लेकिन मैं कह रहा हूं कि ये इस गेम का हिस्सा है। उसे पता है ट्रंप को कि वो अमेरिका में मुजाहरे शुरू हो सकते हैं, 50 रियासतों में 2700 अब तक मुजाहरे हो चुके हैं। आज जो कुछ भी गजा में हो रहा है ना, ये इब्तिदाई है, ये याद रखिएगा। अच्छा राना साहब, मुझे एक बात बताइए, जिस तरीके से जो ये जंग बंदी का मामला हुआ, इसमें हमने देखा कि हुकूमत भी क्रेडिट ले रही है, ठीक है, लेकिन आपको लगता है कि ये क्रेडिट कल को गले भी पड़ सकता है? तो अब लेना, डिस्क्रेडिट भी लेना। आज जो उसने किया है, जिस तरह आज उसने लोगों को मारा है, दर्जनों लोग शहीद किए हैं, जो फूड चेन थी वो उसने उन्हें रोक लिया, उन लोगों को गिरफ्तार कर लिया। तो क्रेडिट लेने वाले लेना क्रेडिट, अब आके बताए ना कि हम फेल हुए हुए। मैं पहले दिन से आपसे कह रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं कि ये मुआहदा इसलिए नहीं हुआ कि कोई मुसलमानों को या वो टूटे फूटे जो लाशें वहां पड़े हैं या जख्मी माए बहने हो, उनको रिलीफ देने के लिए ये हो रहा है। सही। ये सिर्फ इसलिए हो रहा है मेरे कैलकुलेशन में कि गजा खाली कराया जाए, ठीक है, गैर जानिबदार फौजों के नाम पे अमेरिका ऊपर आके बैठ जाए। कल्ला अमेरिका माननी, वो बरतानवी वजीर आजम को बुलाता है और बुला के वो हंस के कहता है चल जा, मैंने तुझसे खिताब नहीं कराना, ठीक है। इटली की वजीर आजम मुंह पे हाथ रख के कहती है कि ये क्या हो रहा है? तो वहां पे अब जब अमेरिकी फौज बैठ जाएगी तो हमारी मजाल है कि हम उसके मर्जी के बगैर को। चलो, एक आपने पॉइंट हाईलाइट किया, मैं जरा रजी साहब से भी इसके ऊपर बात करूं। रजी साहब, क्रेडिट लेने वालों का फेलियर काउंट इसे किया जा सकता है जो भी इसराइल इस वक्त हरकतें कर रहा है? मैं सिर्फ पाकिस्तान की बात नहीं कर रही हूँ, मैं तमाम उन गारंटियर्स की बात करें जो कि इस अमन मुआहदे पे अपना किरदार अदा कर चुके हैं। दूसरा ये, फिर चाहे अब और दीगर ममालिक हो या फिर पाकिस्तान हो, अगर यहाँ पर फ़लस्तीनियों के हक में कोई आवाज़ बुलंद होती है, कोई एहतजाज होता है, तो आपको क्या लगता है हुकूमती रवैया होना क्या चाहिए? देखिए, बात यह है कि इस मुआहदे के अंदर पाकिस्तान को ना गारंटियर के तौर पे ना फैसिलिटेटर के तौर पे कहीं नहीं रखा गया। इसके अंदर गारंटर के तौर पे तुर्की है, जिसके बहुत सालों के साथ इसराइल से ताल्लुकात हैं, और बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि अगर तुर्की जो है वो आज़रबाईजान का तेल इसराइल को फराहम ना कर रहा होता तो इसराइल के लिए इतने खुले हाथ के साथ फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी या कत्लेआम मुमकिन ना होता। एक तो ये बात, तो तुर्की ने भी फैसिलिटेट किया, बड़े आखिरी वक्त में आके इन्होंने इसराइल के साथ से बैकआउट किया है। लेट्स कॉल स्पेड अ स्पेड, मतलब कि जो बात दुरुस्त है उसे, जो बात है उसे वैसे ही कहना चाहिए।
دوسرا اس کے اندر گارنٹر جو ہے وہ قطر بھائی جان ہے. اب قطر بھائی جان جو ہیں وہ اپنے گھر میں بلاتے ہیں فلسطینیوں کو اور ان کے اوپر اسرائیل کا اٹیک کروا دیتے ہیں, اور جوابی طور پہ زبانی جمع خرچ کے طور پہ بھی کچھ نہیں کرتے. اور جب پاکستان یہ کہتا ہے کہ کچھ کرنا چاہیے تو وہ پاکستان سے ناراض ہو جاتے ہیں باقاعدہ کہ آپ نے اسرائیل کے خلاف یہ بات کیوں کہی ہے. یہ میں آپ کو سفارتی ذرائع کے حوالے سے یہ بات کر رہا ہوں. یہ دونوں ممالک کو اس معاہدے کا گارنٹر اس لیے بنایا گیا کہ یہ گارنٹر نہیں فیسیلیٹیٹر بنیں گے مستقبل کے اندر جو وہ ہیں. اب ہم ایز پاکستانی اور گورنمنٹ آف پاکستان یا پاکستان کا دفتر خارجہ میکسیمم ان دونوں ممالک کو فون کر کے یا پوچھ سکتا ہے نا بھائی جان یہ کیا ہو رہا ہے, آپ گارنٹر ہیں اس کے, لیکن ہم براہ راست اس معاہدے کی ایگزیکیوشن کے اندر ہمیں گھسنے نہیں دیا گیا. بعین ہی جس طرح کے میں آپ کو ایک مثال دے دوں, اگرچہ آپ کا اگلا ٹاپک بھی وہی ہے لیکن میں ذرا اس کا بنیاد باندھ دوں. دیکھیے یہی دو ممالک پاکستان اور افغانستان کے درمیان گارنٹر ہیں, اور ان دونوں ممالک نے ایک کمپنی بنا کے افغانستان کی 4 ایئرپورٹ کو آپریٹ کرنے کا ٹھیکہ مفت میں لے لیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, کندھار ہے, اس کے اندر کابل ہے, مزار شریف ہے, ہرات ہے. 4 ایئرپورٹس مفت میں آپریٹ کرنے کا انہوں نے جو کانٹریکٹ لے لیا ہوا ہے, دونوں کی جائنٹ وینچر کمپنی ہے. تو وہ مالی مفادات کو ڈپلومیٹیکلی سیکیور کر رہے ہوتے ہیں اور ڈپلومیٹک مفادات کو مالیات کے ذریعے چلے میں نے آپ سے ایک اور سوال بھی کیا تھا لیکن اس کا جواب مختصر سا رکھیے گا. مجھے یہ بتا دیجیے گا اگر پاکستان کے اندر فلسطینی بہن بھائیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے اور اسرائیل مخالف کوئی بھی نعرے بازی یا کوئی احتجاجی آواز بلند ہوتی ہے, آپ کو کیا لگتا ہے حکومتی رویہ آگے ہونا کیا چاہیے؟ میں سینیٹر مشتاق کا ایک انٹرویو سن کے آیا. اچھا, انہوں نے کہا کہ جو جتنی ہماری دینی جماعتیں ہیں نا وہ سب امریکہ سے فنڈ لیتی ہیں یا امریکہ کے نیچے لگی ہیں. یہ میں ابھی پڑھتا ہوا تازہ کیونکہ یہ سینیٹر مشتاق صاحب کا بیان ہے, الزام بھی ہے اور انکشاف بھی ہے. میں ان کا الزام ہوں گا تو اس سے تو میرے کانوں میں سے شائیں شائیں کی جگہ ٹھائیں ٹھائیں نکلنے لگ گئی کہ کدھر تکیہ کریے پھر اسی جماعت اسلامی کے پیچھے چلوں, مولانا فضل الرحمان کے پیچھے چلوں, میں کس کے پیچھے چلوں, کدی معلوم آنکھا میں. اگر یہ سارے ہی چلو بھٹو صاحب کے دور میں تو سمجھ آئی کہ نوٹوں کے ڈالروں کی بوریاں آئی تھی اور یہ تقسیم ہوئی تھی اور انہوں نے اسے مال زر کو ایک نیک ہدیہ سمجھ کے قبول کیا تھا. اہون کی ہے. تو یہ جو آپ نے مجھ سے سوال کیا ہے, میں تو ان دینی جماعتوں کے سربراہان سے سوال کرتا ہوں کہ اس کی وضاحت دیں. آپ نے بڑا گھما کے اور بڑا تسلی بخشی جواب دے دیے. میں جس کو یہ اس طریقے سے کنکلوڈ کروں گی کہ جو بھی سچویشن اس وقت چل رہی ہے اس کے اوپر, کیونکہ ابھی تک مدارس کو امتی چھتری کے نیچے لانے کے لیے بہت سارے لوگ, بہت ساری سیاسی شخصیات اس اقدام کو ماننے سے انکاری ہیں, تو پھر ظاہر سی بات کہ ان کی نیتوں پر بھی سوالات اٹھتے ہیں. ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ کو پھر سے جوائن کریں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, پاک افغان دوحہ مذاکرات تو ہو گئے لیکن یہ کس حد تک قابل عمل رہیں گے اور کتنے دیر پا ہوں گے, یہ ایک سوالیہ نشان ہے. اظہار صاحب, اس معاہدے سے آپ کو کتنی امیدیں ہیں, یہ کتنا دیر پا ہوگا, اور جو اس میں سفارشات رکھی گئی ہیں جس کے اوپر دونوں پارٹی کے فریقین جو ہیں وہ راضی ہیں, آپ کو لگتا ہے کہ یہ خطے کا امن برقرار رکھنے میں ایک مؤثر ثابت ہو سکتا ہے؟ کہ پہلے بھی اس طرح اس نوعیت کے بہت سارے جی بالکل, یہاں تک کہ مجھے اگر if I'm not wrong رضی ہمارے آرمی چیف صاحب بھی گئے تھے نا افغانستان, مکس کر رہا ہوں میں سم تھنگ نا, ہاں چیف گئے تھے, ٹھیک ہے, اور وہاں جا کے ان کو باقاعدہ ڈوزیئر دے کے آئے تھے, انہیں دکھا کے آئے تھے کہ دیکھیں یہ چیزیں. یہ تو وزیر دفاع نے ڈوزیئر دیا تھا. نہیں, ہمارے جو ایک آفیشل ہمارے گئے تھے, ایک وفد گیا تھا, انہوں نے بھی جا کے سیکورٹی ایڈوائزر بھی تھے. تو یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہو رہا, ٹھیک ہے نا. افغانستان کی حکومت کو بھی پتا ہے کہ ان کے پیر جو کے نیچے کون چھپے ہوئے, ٹھیک ہے. اگر یہ دوحہ مذاکرات سے معاملہ حل ہونا ہوتا نا تو میرا یقین ہوتا کہ اب چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی, چیزیں سیٹل نہیں ہوں گی. اس کی ریزن یہ ہے کہ جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ چاہتی نہیں کہ خطے میں امن ہو, سوٹ نہیں کرتا ان کو, ٹھیک ہے. ان کے چونکہ اپنے بہت سارے ٹارگٹس ہیں, اور انفارچونیٹلی آئی ایم سوری ٹو سے کہ کچھ ہمارے برادر ملک جو ہیں وہ بھی اس گیم کا حصہ ہیں,
नाम मैं नहीं लूंगा, ठीक है, लेकिन वो भी इस गेम का हिस्सा है। और वो हमारी जो ग्वादर पोर्ट है वो बहुत सारे लोगों के लिए मसाइल का सबब बन रही है, बहुत सारे ममालिक के लिए बन रही है। तो वैसे तो मैं बार बार एक ही बात कहता हूँ, और ये बात जब इमरान खान ने कही थी कि मुज़ाकरात करें तो बड़ी तनकीद हुई थी उन पे कि अब हम दहशतगर्दों से मुज़ाकरात करें, और ये इमरान खान उनके साथ खड़ा है, तो आज हम वही कर रहे हैं। अच्छा इसरान साहब, इस पे मेरा एक सवाल है, मैं मुज़ाकरात के हक में हूँ एक पाकिस्तानी की हैसियत से, मैं एक सहाफ़ी की हैसियत से भी यहाँ पर बात नहीं कर रही, लेकिन जब आप पर हमला होगा तो आप हमले के जवाब में मुज़ाकरात के लिए तो फौरी तौर पर नहीं जाएंगे ना, हमले का जवाब आपने मुल्क की सलामती, अपनी सॉवरेनिटी को मद्देनजर रखते हुए हमले से ही देना है। सीएम केपीके का जो आज स्टेटमेंट है ना जी, वो भी यही है, हाँ, कि जो हम पे हमला करेगा हम उसका मुंह तोड़ जवाब जवाब देंगे। इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं ना, मेरी रजी की आपकी कोई दो राय नहीं है। अगर हम पे कोई हमला करेगा, वो XYZ कोई भी हो, जैसे अब तो हमले का जवाब जैसे अब हमला है। नेतन्याहू का बयान है आज के, जी हम हमारी नजरें ईरान पे हैं, फिर हम और जंग देखेंगे, तो हम तैयार हैं। हमें अपने लोगों से इख्तिलाफ हो सकता है, मेरी बात सुन लें जी जी, और हम खुल के इख्तिलाफ करेंगे, लेकिन हम अपनी पाक फौज के एक एक सिपाही के साथ खड़े हैं। पाकिस्तान, हमारी पूरी कौम पाक फौज के पीछे खड़ी हुई है। अगर कोई हमारी तरफ आंख उठा के देखेगा, वो इंडिया हो, वो क्या कहते हैं अफगानिस्तान हो या कोई भी हो, तो हमें लड़ना आता है, और भुखे बटेरिया को वाकई बड़ा लड़ना आता है। ठीक है ना, हमने इंडिया को सबक सिखा दिया ना, जिसका पेट रजा हुआ था, रोज क्या नाम है गंदी गंदी बासियां लेता था, वो उठ के हमारे तक मुंह करके, हमने उसका इलाज कर दिया ना, ऐसी कारमीना दी है कि अब सारी जिंदगी के लिए उसका पेट साफ हो जाएगा। अगर किसी और को गलतफहमी है तो वो भी आ जाए, लेकिन कारमीना देना जानते हैं हम जानते हैं। लेकिन मैं फिर भी ये समझता हूँ कि अफगानिस्तान से हमारे सदियों के ताल्लुक है, हमें इस ताल्लुक को उन्हें रियलाइज कराना चाहिए। और सारे अफगानी बुरे नहीं हैं, इवन सारे अफगानिस्तान में बैठे हुए जो ओहदेदार हैं वो भी बुरे नहीं हैं। हकानी साहब का कल परसों का था, जिन्होंने लताड़ा, उन्होंने मुत्तकी को बुरी तरह लताड़ा है कि तू इंडिया की गोद में जाके बैठ गया, जब जंग हो रही थी तो तू कोयटा में छुपा हुआ था जाके, आज तुझे बड़ी जंग याद आ रही है। सो ये कि हमारा भी वहां पे हमारी बात करने वाले बड़े लोग मौजूद हैं जो बाअसर हैं, ठीक है ना। इवन मुल्ला याकूब जो है उसका ट्रीटमेंट में कहीं ना कहीं हम मौजूद हैं, सही। तो अगर हम इस सतह पे हैं तो उन्हें हमें इसी तरफ ही लाना चाहिए कि काका तुम छोटे छोटे ही रहो, ठीक है, किसी दे कहन दो ते बड़े बढ़न दी लोड़ नहीं, जिसके कहने पे तुम बड़े बन रहे हो, हमने उस बड़े को भी चपेड़े मारी हुई है। रसी साहब, कल जो रियासत पाकिस्तान की तरफ से एक फैसला लिया गया जिसमें कहा गया कि जो अफगानी हैं वो बगैर वीज़ा पाकिस्तान का सफ़र नहीं कर सकेंगे, आपको क्या लगता है आने वाले दिनों में मज़ीद रियासत को पाकिस्तान के अमन को यकीनी बनाने के लिए और मज़ीद किन फैसलों की तरफ बढ़ना होगा? दूसरा ये कि आपको पता है कि आज बहुत टाइम के बाद तुर्खम बॉर्डर भी खुल गया है, तो जाहिर सी बात है तिजारती आमदोरफ्त भी एक बार फिर से शुरू हो चुकी है, तो आगे चलकर किस तरीके से हम मामलात की बेहतरी के लिए जो है ना वो आज़ाद खारजा पॉलिसी के हवाले से जो है ना उम्मीद बांध सकते हैं अफगानिस्तान से, जो भारत के जेरे असर ना हो आज़ाद खारजा पॉलिसी? ये कल फैसला नहीं लिया गया, ये बहुत अरसा पहले से फैसला है, और जिस दिन ये फैसला हुआ था और सऊदी अफगानिस्तान के तमाम पर एहतजाज, धमकियों और गिदड़ बबकियों के बावजूद भी रियासत पाकिस्तान इस पर डटी रही कि 17 लाख अफगानी वापस जाएंगे, और उनमें से 7 लाख से जायद वापस जा चुके हैं। ये भी हमें साथ में काउंट करते रहना चाहिए, और कोई डेट के अंदर एक्सटेंशन नहीं होगी। एक बात, एक यहाँ पे मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, दुनिया के अंदर इसार राना सबसे ज्यादा अगर कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क के बाशिंदों को वीजे देता है तो वो पाकिस्तान है, जो अफगानिस्तान के बाशिंदों को वीजे देता है। पाकिस्तान का कौंसल जनरल, पाकिस्तान का सफीर काबुल के स्टेडियम में जाके बैठ के वीजे देता है। वहां पे पूरे स्टेडियम में आते हैं लोग पूरे अफगानिस्तान से, और उनके खड़े होने की जगह नहीं होती, वो वहां पे बैठ जाते हैं, और कई कई दिन मुसलसल सुबह 6 बजे से लेके रात 6 बजे तक पाकिस्तान का वहां का अमला जो है वो बैठ के देता है। रज़ी साहब, वो हम जैसे अमेरिका के लिए चक्कर लगा रहे होते हैं बड़े बड़े रईस उनके एम्बेसी के बाहर, उसी तरह वहाँ पे भी है।
نہیں ویزے کے لیے ان کی روٹین کی بات ہے نا کہ انہوں نے اگر علاج کروانا ہے تو پاکستان آنا ہے, تعلیم حاصل کرنی ہے تو پاکستان آنا. لیکن میں نے کہا ایک انٹرسٹنگ بات آپ کو بتا دوں کہ اقوام متحدہ کے ارکان میں سے اگر کوئی ایک ملک دوسرے ملک کو سب سے زیادہ ویزے دیتا ہے تو وہ پاکستان ہے جو افغانستان کو دیتا ہے. اب آ جائیے اس بات کے اوپر جو آپ نے پوچھی تھی, جو آپ نے سوال ریز کیا. دیکھیے امریکہ کے وہاں سے جانے کے بعد 3 سیریس اور میجر اٹیمپٹس ہوئی. پہلی اٹیمپٹ اس وقت ہوئی جب جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی پرائم منسٹر تھے اور فیض حمید صاحب جو تھے ان کی پشاور میں ڈیوٹی تھی, اور بیرسٹر سیف صاحب کو ان مذاکرات میں نمائندگی کے لیے بھیجا گیا. پہلی سیریس اٹیمپٹ وہ تھی, ریاست پاکستان ان کے گھر چل کے گئی. دوسری اٹیمپٹ تو میں اسے نہیں کہوں گا, لیکن دوسرا یہ ہوا پاکستان علماء کرام کا, پاکستانی علماء کرام کا, ان کا ہم فکر گروپ جو تھا وہ باقاعدہ ڈیلیگیشن لے کے گیا افغانستان کے, بھائی جناب باز آ جائیے, اب پاکستان کے اندر یہ کام نہ کیجیے. تیسری اٹیمپٹ ہوئی پاکستان کے نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب اپنے وزیر دفاع کو ساتھ لے کے اور عسکری حکام کو ساتھ لے کے گئے. یہ جو لیٹسٹ ہے یہ امریکہ کے وہاں سے ڈپارچر کے بعد یہ 3 کوششیں ہوئیں, اور اسحاق ڈار صاحب کے 2 ڈیٹیلڈ دورے افغانستان جو ہیں وہ ریکارڈ پہ ہیں. اور اسحاق ڈار صاحب کے دورے کے جواب کے اندر ملا متقی صاحب نے اس دفعہ پاکستان کا جوابی دورہ کرنے کی بجائے دلی جانا ضروری خیال کیا, یعنی کہ انہوں نے ہمارے جو چل کے گئے ان کو منانے کے لیے کہ باز آ جائیں, بس کر دیں, اس کی انہوں نے پرواہ نہیں کی. ایک بات تو ریکارڈ پہ رہنی چاہیے کہ ہم نے, بھلے وہ خان صاحب تھے, بھلے وہ کیئر ٹیکر دور تھا, یا بھلے وہ موجودہ حکومت تھی, تینوں نے پوری سنجیدگی کے ساتھ اپنے اپنے ادوار میں مذاکرات کے ذریعے بات کو حل کرنے کی کوشش کی. کیونکہ 40 سال تک اگر آپ کسی مہمان کو اپنے گھر میں رکھیں تو آپ نہیں چاہیں گے کہ وہ ناراض ہو کے جائے, آپ چاہیں گے کہ وہ وہی نیک جذبات لے کے جائے. اس لیے یہ اچھا, اب دیکھیے مجھے اس کا مستقبل بہت ہی بلیک نظر آ رہا ہے. اچھا, مجھے اس کا مستقبل بہت ہی جسے کہنا چاہیے کہ کوئی, چلے اگر میں مختصر سے سادہ کر کے بھی پوچھوں کہ کتنے مختصر عرصے کے لیے آپ کو لگتا ہے کہ یہ سیز فائر ہو سکتا ہے؟ دیکھیے سیز فائر جو ہے وہ چونکہ انہیں اس وقت فیور کرتا ہے, جب تک کہ انہیں انڈیا سے کوئی مزید ہتھیار نہ پہنچ جائیں تو وہ اس کو سسٹین کریں گے. یہ عرصہ 3 سے 4 ماہ کا ہو سکتا ہے, سردیاں گزار لیں, اور اگلا جا کے کنفلکٹ جو ہے وہ مارچ کے بعد پیدا ہو. یہ اپنی اسسمنٹ ہے ان کو دیکھتے ہوئے ماضی کی ان کی, لیکن یہ مستقل نہیں ہوگا, سسٹینیبل نہیں ہوگا. پاکستان کا ریلیشن ایسی ہے جیسے میاں بیوی کو ہوتا ہے نا, بیوی کے جب بھی ایک جوڑے کی کمی رہ جائے نا, یا اس نے خرچہ زیادہ لینا ہو تو پھر وہ لڑنے لگتی ہے. یہ زیادتی ہے ویسے. چلیں جی ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک کا کہا جا رہا ہے مجھے, بریک سے واپس آتے تو دوبارہ کنٹینیو کرتے ہیں. اسٹے ٹیونڈ. جی ویلکم بیک ونس اگین. ناظرین, لاہور کی صورتحال اس وقت انتہائی آلودہ ہے کہ اس وقت اگر میں مناسب انداز میں بولوں کہ جو ہم سانس لے رہے ہیں وہ زہر برابر ہے جو آکسیجن ہم اپنے پھیپھڑوں تک لے کر جا رہے ہیں, کیونکہ آلودہ ترین شہروں میں اس وقت جو لاہور ہے وہ دنیا کے پہلے نمبر پر آ چکا ہے, اور جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ 332 تک پہنچ چکا ہے. اس اسپیشل سیگمنٹ میں ہمیں جوائن کیا ہے ماہر وبائی امراض ڈاکٹر رانا جواد اصغر صاحب نے. سر آپ کا بہت شکریہ اپنا وقت دینے کا. میں کچھ جو ٹیکنیکل اسپیکٹس ہیں اس مرض کے حوالے سے وہ میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں, پھر سیاسی طور پر تو تبصرہ نگار میرے پاس یہاں پر موجود ہیں ہی. ڈاکٹر صاحب, جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ 332 تک پہنچ چکا ہے, مجھے یہ بتائیے گا کہ ایئر کا کس حد تک آلودہ ہونا ہی ڈینجرس ہے؟ 332 کا فگر تو پھر بہت آگے کی بات ہے. جی بہت شکریہ. اہم موضوع ہے اور انفارچونیٹلی یہ ایک سالانہ موضوع ہے ہمارا. ہر سال پچھلے کئی سالوں سے ان مہینوں میں یہی ایشو آتے ہیں. یہ اتنا خطرناک ہے کہ جتنی بڑی ریسرچ ہو چکی ہے اس سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ پاکستان اور ہندوستان کے لوگ اپنی اوسط عمر کا 4 سال صرف اس وجہ سے کم ہو گیا ہے ان کا, کیونکہ ہمیں دونوں ملکوں کو اس انوائرمنٹل پولوشن کا سامنا ہے. تو یہ ایک انتہائی خطرناک ہے اور انفارچونیٹلی ابھی تک ہم اس کے آگے بند نہیں باندھ سکے.
مجھے یہ بتائیے گا ڈاکٹر صاحب کہ گورنمنٹ نے یہ موقف اختیار کیا ہے چونکہ ہمارے پڑوسی ملک میں اس وقت دیوالی سیلیبریشنز چل رہی ہیں، تو اس کی وجہ سے ملتان، فیصل آباد، شیخوپورہ، گجرانوالہ جو ہے وہ آلودگی کی زہر والی آلودگی کے لپیٹ میں ہیں. آپ کے نزدیک یہ موقف درست ہے؟ میں یہ کہوں گا کہ دیکھیے یہ صرف پٹاخوں کی بات نہیں ہے. پچھلے سال ہم نے یہ بھی کہا کہ جو باربیکیو ہوتا ہے شہر میں، لاہور میں، اس کی وجہ سے فضائی پولوشن ہوتی ہے. تو یہ ایون فصلیں جو جلائی جاتی ہیں ان سے بھی ہوتی ہے. یہ بالکل صحیح وجوہات ہے، لیکن ان کا شیئر بہت تھوڑا ہے. اصل جو آپ کی پولوشن کی وجہ ہے وہ گاڑیوں کے دھوئیں ہیں، آپ کی انڈسٹریل کا دھواں ہے. یہ اصل چیزیں جو بڑا جن ہے وہ یہ ہے. یہ چھوٹے چھوٹے ہیں، کسی نے انگیٹھی لگا کر اس پہ اگر باربیکیو کر رہا ہے، 4 پٹاخے چلا لیے، اس سے اتنا زیادہ پولوشن نہیں ہوتا جس سے ہم لوگوں کو مثلا لانگ ٹرم ہیلتھ ایفیکٹس آئیں. صحیح. اچھا، میں اس میں آپ سے یہ بھی جاننا چاہ رہی ہوں کہ اسموک سے بچنے کے لیے ہمارے سٹیزنز کو کرنا کیا ہوگا؟ پھر وہ خالی صرف لاہور ہی نہ ہو، فیصل آباد کے لوگ ہوں، شیخوپورہ کے ہوں، گجرانوالہ کے ہوں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے اس مہینے کے اختتام پر اب جو ویڈنگ سیزن ہے وہ بھی سٹارٹ ہو جائے گا. لوگوں کو ٹریول کرنا ہے ایک شہر سے دوسرے شہر، تو مطلب یہ کہ آپ اس وبائی مرض کو لے کر ایک شہر سے دوسرے شہر سفر کر رہے ہیں. پھر ظاہر سی بات ہے، آپ کو پتہ ہے ہماری او پی ڈیز ہوں یا ہماری ایمرجنسیز ہوں، وہاں پر پھیپھڑوں کے جو ہیں مرض اس کا بہت زیادہ سامنا ہوگا. پھر اس کے علاوہ کھانسی، نزلہ، زکام، یہ تمام چیزیں بہت زیادہ بڑھنا شروع ہو جائیں گی. دیکھیے یہ ہم تھوڑا سا غلط سمجھتے ہیں کہ یہ پولوشن کی وجہ سے صرف سانس کی بیماریوں میں اضافہ ہوگا، ہمیں کھانسی. جو یہ والا انوائرمنٹل پولوشن ہے، اس سے 30% دل کی بیماریوں سے اموات میں اضافہ ہو جاتا ہے، 30% سٹروک سے اموات میں اضافہ ہو جاتا ہے، 20% کینسر میں اضافہ ہو جاتا ہے. تو یہ صرف چند دن روزہ کھانسی وغیرہ نہیں ہے، یہ ایک لانگ ٹرم اور کرونک ایشوز ہیں جن کو ہم نے ریزالو کرنا ہے. لوگ کیا کر سکتے ہیں؟ دیکھیے میری ریکویسٹ یہ ہے کہ لوگ خود پولوشن نہ پھیلائیں، خود اس پولوشن کا حصے دار نہ بنے. اور کیسے بنیں گے؟ آپ نے کہ ایک شہر سے دوسرے شہر جانا ہے، تو بجائے اس کے کہ ایک آدمی یا 2 آدمی ایک گاڑی میں جائیں، آپ گاڑی پول کریں، 4-5 لوگ ایک گاڑی میں چلے جائیں. پبلک ٹرانسپورٹ جہاں پہ ٹرین ہے اس کو یوز کر لیں. سو جو آپ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں پولوشن میں، وہ ایٹ لیسٹ وہ کم کرنا شروع کر دیں. جو گاربیج ہے اس کو اوپنلی نہ جلائیں. آپ جتنا ایجوکیٹ کر سکتے ہیں لوگوں کو کہ یہ فصلوں کو آپ اس طرح نہ جلائیں، ان کے بچوں کو بھی نہیں اسی طرح بیمار ہونا ہے جس طرح باقی بچوں نے بیمار ہونا ہے. تو یہ ایک ایجوکیشن اور خود کنٹریبیوشن نہ کریں اس جو یہ انوائرمنٹل پولوشن ہو رہی ہے. لیکن اصل کام حکومت کے ہیں اور حکومت کو ہی کرنے چاہیے. چلے وہ حکومت اقدامات تو میں اپنے پینل سے پوچھ لیتی ہوں. مجھے یہ 2 مزید اور جواب آپ سے چاہنا ہے. ایک تو سر یہ بتائیے گا کس ایج بریکٹ کو اسموک سب سے زیادہ متاثر کرتی ہے؟ ایک تو اسکول گوئنگ جو کڈز ہیں ہمارے، وہ ایک تو بالکل وہ جو بیچارے بھی نومولود ہیں، 6 ماہ کے بچے، 4 ماہ کے بچے، ٹھیک ہے نا، پھر ہمارے بزرگ افراد، اور دوسرا یہ کہ جو ایک ریمیڈی ہے کانسٹنٹ کہ ماسک کیری کرنا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ بچاؤ کا ایک بہت ہی ایک آسان اور یوں کہہ لیجیے کہ کم مطلب کیا میں کہوں ایک ریزنیبل خرچہ ہے جسے ہم لوگ اپنی کم خرچ بالا نشی. ہاں شکریہ رانا صاحب. جی دیکھیے جو ایج بریکٹ ہے وہ اکثر بیماریاں جو زیادہ ٹارگٹ کرتی ہیں وہ چھوٹے بچوں کو اور بزرگوں کو، کیونکہ بچوں کا امیون سسٹم ابھی میچور نہیں ہوا ہوتا اور بڑوں کا جو بزرگ ہوتے ہیں ان کا کم ہو گیا ہوتا ہے. تو اسی طرح یہ بھی ان 2 ایج گروپس میں زیادہ یہ ٹارگٹ کرتا ہے. جو ماسک کی آپ نے بات کہی ہے، تو یہ جو پولوشن ہے ہماری، یہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ اس میں بہت باریک ہے، جسے ہم 2.5 کہتے ہیں. وہ جو 2.5 ہے اس کو روکنے کے لیے سرجیکل ماسک کا اتنا فائدہ نہیں ہے. آپ کو اگر جو کووڈ کے دنوں میں اگر آپ نے پہنے تھے جنہیں KN95 ماسک کہتے تھے، وہ اگر باہر جائیں تو وہ پہنیے. باقی کوشش کریے کہ فزیکل زیادہ ایگزرشن والا کام آپ آؤٹ ڈور میں اس دن نہ کریں جس دن زیادہ پولوشن ہوئی ہو، کیونکہ اس کی وجہ ہے کہ آپ لمبے سانس کھینچیں گے. وہ جو گندی ہوا ہے جس کے اندر یہ سلفر ہے، نائٹروجن آکسائڈ ہے، دوسری امونیا ہے، یہ سیدھے آپ کے لنگس کے اندر جائیں گے اور وہاں جا کے سیٹل ہو جائیں گے. یہ اس کا پرابلم ہے. ٹرنس ایکسرسائز نہ کریں جس دن زیادہ پولوشن ہو. ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا ڈاکٹر رانا جواد اصغر صاحب اپنا وقت دینے کے لیے. کچھ باتیں ہیں جو کہ ہم نے چاہا کہ ضرور اس سے رہنمائی ہونی چاہیے. سوشل اویئرنیس کا یہ میسج تھا ہمارے پلیٹ فارمز سے اس پبلک اوپینین کے پروگرام سے. رضی صاحب
कर तो हुकूमत दावे रही है कि उसने ये किया ये किया ये किया, पता नहीं कौन सी तोप कौन सी गन जो है वो भी लाहौर में चले भी गई, मेरे ख्याल में उसको एक तजुर्बा हो भी चुका है। लेकिन सर वो नहीं हो रहा जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, क्योंकि जाहिर सी बात है करोड़ों का खर्चा भी हुआ है लेकिन नताइज वैसे नहीं मिल रहे। जी मैं अर्ज करूं कि चूंकि हमने डैमेज करने के अंदर 30 साल लगाए हैं तो अब रिकवरी 30 दिनों में या 30 महीनों में तो नहीं हो सकती। मैं अर्ज करूं, ये सार राना मेरी इस बात की गवाही देंगे कि हम जब अपने लड़कपन के अंदर सर्कुलर रोड पे निकलते थे तो हमें 2-3 फुवारे नजर आते थे। मुस्लिम मस्जिद के सामने भी एक फुवारा होता था, बुरानरस रोड वाले चौक के ऊपर भी एक फुवारा होता था। फिर हम जब गुलबर्ग में आते थे तो वहां पे तो 2 स्टॉप थे, पहला फुवारा दूजा फुवारा, फुवारा चौक के नाम से मशहूर बहुत। जी पहला फुवारा दूजा फुवारा, ये यानी लाहौर के अंदर फुवारे होते थे। मजंग के अंदर खाकसार ने फुवारा देखा है, ये मॉडल टाउन में नया बना था, यहाँ पे फुवारा होता था। ये फुवारे बेसिकली थे क्या, ये एरेशन करते हैं, यानी ये हवा में पानी जाता है और हवा में मौजूद जो हैवी पार्टिकल्स होते हैं उनको नीचे लेके आता है। लेकिन फिर पाकिस्तान लाहौर के ऊपर एक अजाब नाज़िल हुआ, कोई ज़हनी तौर पे माजूर ब्यूरोक्रेट जो था उसे यहाँ की तरक्की एक यहाँ की जो अमन था, यहाँ की जो थी वो एक आंख नहीं पाई। लाहौर के अंदर से तमाम फुवारे खत्म कर दिए गए, यानी कि आपने एक नेचुरल प्रोसीजर, और ये फुवारे आज के नहीं थे। इसार राना ये अंग्रेज लगा के गया था जो यहाँ का इस्तेसाल करने आया था, उसने कहा ये लोग मर जाएंगे, ये जब पोल्यूशन गर्द ऊपर उठेगी हवा में पार्टिकल स्टे कर जाएंगे। उसने इस शहर के अंदर फुवारे लगवाए। इस शहर को फूलों का शहर के अलावा फुवारों का शहर भी कहा जाता था। लेकिन लाहौर की तरक्की के नाम के ऊपर लाहौर के तमाम फुवारे खत्म कर दिए गए। आज भी जहां पे कोई थोड़ा बहुत फुवारे के नाम पे हैं वो आबशारे हैं, वो एरेशन जो होनी थी ना हवा में जाके उसकी, वो नहीं है। अब आपने इसका हल है बड़ा सादा सा, बगैर किसी पैसे के, इसीलिए नहीं करते। मैं आपको अर्ज करूं, ये 20 बंदूकें गन्स लेके वो करती क्या है जी, वो हवा में पानी की फुवार करती हैं, ठीक है। मैं सदके जाऊं, ये आपके पास एक नहर है, उस नहर का हर सेगमेंट एक पुल से लेके दूसरे पुल तक देना ये प्राइवेट कंपनियों को कि भाई उस पुल से इस पुल तक आपने 100 फुवारे नहर में खड़े करने हैं जो कि हवा फैलेंगे ऊपर। 40% लाहौर की ट्रैफिक नहर के दोनों साइडों के ऊपर मूव करती है। जी जी जी। तो आपको पता है कि 85% पोल्यूशन जो है वो ट्रैफिक की वजह से है। ये आपने जिस तरफ तवज्जो दिलाई है, मैं इस चीज को इस लिहाज से भी थोड़ा इंडोर्स करना चाहती हूँ कि बचपन में भी हमारा भी जो फेवरेट स्पॉट होता था ना कि जहां से सफर करना है, नैरो नहर जाना है, ठंडा होता था, कुशादा होता था, साफ सुथरा। आज भी उसके जो जिस तरह मेंटेन किया जाता है, लाहौर की 40% ट्रैफिक आप सिर्फ नहर के अंदर और 85% पोल्यूशन ट्रैफिक का। तो इसका मतलब है कि अगर आप सिर्फ नहर के अंदर ये अपना वो जो है ठोकर से लेके और बीआरबी तक सिर्फ नहर के पार्ट्स बांट दें, आपने कोई पैसा नहीं लगाना। लेकिन हम वो काम कर रहे हैं। इसार राना, मैं पिछले 4 साल से पीट रहा हूं और इस हुकूमत के सामने भी गुजारिश की है कि बीबी फुआरे बहाल कर दे, तो मेहरबानी। वो कहते फुआरे बहाल नहीं होंगे, आप वो किस्म किस्म की कार्टून्स तैरते हुए देखेंगे नहर के अंदर, बिल्कुल ऐसे ही है, वो तैरते हुए देखेंगे, फुवारा नहीं लगन देना उन्होंने। चले फवारा जरूर बताइए। बरी बीबी आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है रजी साहब की, राना साहब के लिए 1 मिनट बढ़ाइए। अता साहब, राना साहब क्योंकि आप तो मुतासिर हैं ना। नहीं मैंने 1 मिनट ले लिया उनसे। आप मुझे ये बताएं, आप तो मुतासरीन हैं स्मोक के, तो आपकी नजदीक गवर्नमेंट की पॉलिसी होनी क्या चाहिए? और आपको ये जो उज़र दिया जा रहा है कि ये चूंकि पड़ोसी ममालिक में वो है दिवाली सेलिब्रेशन से, आप इसको बाय करने को रेडी हैं? अच्छा, मुझे नहीं पता था कि शुल्ली पटाखों से भी इतने नुकसान हो सकते हैं। अब मुझे चाहिए कि इंडिया को हम एक खत लिखें कि आपने शुल्ली पटाखों की जगह ना चूहे वाले बम चलाने, ठीक है ना, वो जो यूँ फुस करके नहीं हो जाते, तो उसका धुआं भी कम निकलेगा, तो हम बच जाएंगे। दूसरी बात ये कि पंजाब हुकूमत इसके सिलसिले में काम कर रही है और मास्क जो हैं वो तकसीम होंगे, बस उस पर अभी तस्वीरें नहीं छपी हैं। ओह अच्छा। तो जब मास्क के ऊपर तस्वीरें छप जाएंगी मेरा ले आना, तो फिर वो जो है तकसीम भी हो जाएगी। होने N95 चाहिए जो कि डॉक्टर साहब बता के गए हैं। देखिए N47 होंगे, ठीक है ना, हाँ मास्क 47 ना, अच्छा वो होंगे।
اور اس کے اوپر ہماری عظیم قائد کی تصویر ہوگی. ٹھیک ہے. تب تک جب وہ چھپ جائیں گے جتنے بچے یا بوڑھے بچ جائیں گے انہیں وہ ماسک مل جائیں گے. تیسری بات یہ میں آپ کو سادہ حل بتاؤں. رضی صاحب نے تو نہر کا بتایا ہے نا, مجھے اب سمجھ آئی کہ نہر پالیوشن کی وجہ سے کتنا نقصان ہوا ہے. وہ جو نور جہاں کا گانا تھا نا, سانو نہر والے پلتے بلا کے تو خورے مائی کتنے رہ گئے, مائی تو ہاسپٹل میں تھا, اس کو تو پھیپڑوں کی انفیکشن ہو گئی تھی. اچھا, وہ کھے پہنچنا تھا نہر والے کو. ہاں پالیوشن کی وجہ سے مائی دے نال تے ہاتھ ہو گیا. ہاں, نور جہاں گانا گاندی رہی تے مائی پہنچے ہی نہیں. اچھا پھر مائی بھی مر گئی سردی نال, اتنے ٹھنڈ بڑی سی اس ٹائم. تو تیسری بات یہ ہے سمپل ایک کام کریں. یہ جو ہمارے ٹھیکیدار ہیں نا سیاست کے اور حکمرانوں کے, انہیں نہ کسی طرح پکڑ کے 24 گھنٹے کے لیے بھاٹی کے کسی گھر میں بند کر دیں, کھنگ دے مر جانے. کیونکہ انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ جو پلیوٹیڈ علاقے ہیں ان میں لوگوں کی زندگی کتنی تکلیف میں ہے. سو میں یہ سمجھتا ہوں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ سے بھی پوچھنا چاہیے کہ بی بی آپ نے جو ہمیں اتنے سہانے خواب دکھائے تھے اس کا کیا بنا. اور سب سے آخری بات میں آپ کو بتاؤں, اس کا ذمہ دار میری نظر میں نا ہے پی ٹی آئی. بھئی جڑا بھی دنیا کام خراب ہوئے ہوتے تو پا دے. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان پہ پالیوشن پھیلانے کے بھی مقدمے بنا دیں. یہی آپ کے پاس بہترین سیفٹی ہے کہ آپ کے جو اس کی وجہ سے پالیوشن ہو رہی ہے. ہم تو روز ادروائز جتنے ہمارے ورکر ہیں فوارے نہیں لگ سکتے. اگر زمان پارک کی طرف تھوڑا زیادہ ہوتا نا تو شاید مقدمہ نہیں ہو جاتا. بات سنیں, آپ فوارے نہیں لگا سکتے نا. اتنے بندے فارغ ہیں, انہیں روز کے 100 روپے دیں, نہر کے دونوں طرف آدھے کھڑے جائیں آدھے ادھر, اور پانی بھر بھر کے ایک دوسرے پہ کلیاں کریں. ٹھیک ہے نا, فوارے بھی چل جائیں گے, پالیوشن بھی کم ہو جائے گی, روزگار بھی مل جائے گا. چلے جی, بڑی اچھی تو نہیں, بڑے اچھے چٹکلوں کے ساتھ. لیکن ڈاکٹر صاحب ہوں, رضی صاحب ہوئی, سارانہ صاحب نے سب نے اپنے دل کا حال بیان کیا کہ کیسے معاملات کو بہتر کیا جا سکتا ہے, کیونکہ جان ہے تو جہان ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سا خیال رکھیے. اللہ حافظ.